मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तो आज की वीडियो मैं उन तमाम लोगों के लिए बनाना चाहती हूँ जो कि अभी भी कहीं ना कहीं दुनिया की ज़िंदगी को साथ लेके चल रहे हैं। दुनिया की ज़िंदगी को साथ लेके चलने से मुराद ये नहीं है कि आप अपने फ़राइज़ जो हैं वो अंजाम दे रहे हैं। यहाँ बात कहने की ये है कि आप लोग कहीं ना कहीं उन मामलात ज़िंदगी में इन्वॉल्व हैं जो कि अल्लाह ताला ने हमें करने से मना फरमाया है। तो पहली बात तो ये कमेंट जो मुझे आया है, इस तरह के और बहुत सारे लोग होंगे जो कि कहीं ना कहीं अपने आप को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो पहली बात तो आपका सवाल है कि जी फैज़ कब तक मिलता है। देखें, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक लंबी वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन आपके जवाब के लिए ताकि हर तीनों टॉपिक्स इकट्ठे क्लियर हो जाएं। पहली बात तो ये कि फ़ैज़ मिलना तो पहले दफ़ा ही दरूद पाक पढ़ने से मिलना शुरू हो जाता है। और रही बात कि अब आप किस फ़ैज़ की बात कर रही हैं। होता क्या है, हम लोग ना अपने गोल्स कुछ सेट किए होते हैं और हम उनको अचीव करना चाहते हैं। तो जब हम उनको अचीव करना चाहते हैं, ज़ाहिर सी बात है हमारा माइंड उन्हीं चीज़ों की तरफ होता है कि हमने इन गोल्स को अचीव करना है। तो करम तो आपकी ज़िंदगी में पहले दिन से हो रहा होता है। जैसे कुरान पाक की आयत है कि उसका मफ़हूम बयान कर रही हूँ कि हर मुश्किल के साथ आसानियाँ। होता क्या है कि जब हमारे पे मुश्किल आती है उसके साथ साथ आसानियाँ भी चल रही होती हैं, लेकिन हमारा फोकस इतना ज़्यादा, ज़ाहिर है उस मुश्किल परेशानी ने हमें इतना हमारे दिमाग को अफेक्ट किया होता है कि हमारा उसी की तरफ फोकस होता है। इसी एग्जांपल यूँ ले लें कि खुदा न खास्ता किसी के वालिदैन की वफ़ात हो गई है, तो क्या उनको खाना नहीं मिल रहा उस दिन। वो अलग बात है कि उनको खाना खाने का दिल नहीं कर रहा, चलें क्या उनको सांस नहीं आ रहा, सांस के बगैर तो आप ज़िंदा ही नहीं है। तो वही बात आ जाती है कि आसानी चल रही होती है साथ साथ आपकी लाइफ में, लेकिन हमारा क्योंकि फ़ोकस इतना ज़्यादा उसी चीज़ के ऊपर होता है जो प्रॉब्लम होती है। बिल्कुल वैसे ही जब आप दरूद पाक, जैसे मैं अपनी बात भी करूं, हम सब ने ही दरूद पाक किसी ना किसी पॉइंट पर, बड़े वो लकी लोग होते हैं जो कि दरूद पाक शुरू करते ही सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में है, लेकिन हर कोई अपना दुनियावी मकसद के लिए ही आता है दरूद पाक की तरफ, अपनी मुश्किलात परेशानी हल करवाने के लिए ही आता है। जो कि बुराई नहीं है कि हम अल्लाह से ही मदद ले रहे हैं। तो होता क्या है कि करम तो तभी से शुरू हो जाता है, लेकिन अब आपका गोल क्या अचीव करने का है उसके अकॉर्डिंग अब जितना ज़्यादा आप देखिए, होता क्या है कि हमारी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स हैं, जैसे एक डॉक्टर है, एक मरीज़ उनके पास आया ये कह के, खुदा न खास्ता वो आता है कहता है जी मुझे, अल्लाह ना करे कभी किसी को, लेकिन कह लेते हैं जैसे कैंसर है, ठीक है। तो मरीज़ जब टेस्ट करवाए जाते हैं तो पता लगता है कि भाई इसके तो कोई और भी कोई बीमारी है जो पहले ठीक होगी तो फिर कैंसर ठीक होगा, वरना नहीं। तो पहले मरीज़ वो पहली वाली बीमारी जो है उसकी, उस मरीज़ की वो ठीक होनी चाहिए ना, डॉक्टर पहले उसको उसकी दवाई देगा। तो हमारी लाइफ में भी क्या होता है कि हमारी ज़िंदगी में भी हमारे गोल तक जाते जाते डिपेंड करता है, पहले कभी कभी तो पहले ही वो हमें मिल जाता है, या ये भी होता है क्योंकि वो हमारे हक़ में बेहतर नहीं होता, समटाइम्स ये चीज़ भी हो जाती है। तो अल्लाह ताला हमें उससे बेहतरीन अता करते हैं, ठीक है। इसीलिए जो पहले प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में होती हैं पहले अल्लाह ताला उनको हटाते हैं। हो सकता है अगर हम उन चीज़ों के साथ उस अपने गोल तक पहुँचें तो हम मज़ीद चीज़ें ख़राब कर दें। इसलिए अल्लाह ताला जानते हैं हमारे लिए क्या बेहतर है क्या नहीं बेहतर। तो फैज़ तो पहले दिन से ही शुरू हो जाता है, और कुछ लोग ऐसे जिनको 4 दिन में ही शुरू हो जाता है फैज़ मिलना, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको 3-3 साल बाद रूहानियत मिलती है, 3-3 साल बाद उनको फैज़ मिलता है, लेकिन 3 साल तक उनके साथ ऐसे मामलात होते हैं जो कि उनके ऊपर करम ही करम की बारिश होती है, ठीक है। इसीलिए फैज़ आप तक कब आएगा ये अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, लेकिन पहले दिन से करम होना शुरू हो जाता है। फिर यही कि कितनी काउंटिंग के बाद जो है असर ज़ाहिर होता है। देखें, पहले ही जैसे फैज़ असर एक ही बात है, पहले दिन से ही आप अभी बैठी एक दफ़ा दरूद इब्राहिमी पढ़ेंगी तो आपका अभी से ही आपके मामलात हल होने लग जाएंगे, इसलिए परेशान नहीं होना। वो यही बात आ जाती है ना कि आप यूँ इमेजिन करें कि खुदा न खास्ता कि इंसान सड़क पर जा रहा है और एक गाड़ी उसको टकराते टकराते बड़ी बुरी तरह वो बचा है उस गाड़ी से टकराते टकराते, तो क्या होगा, हम अल्लाह का फ़ौरन शुक्र अदा करें क्योंकि हमने अपनी आंखों से देखा कि जो चीज़ हमें नुकसान पहुंचाने वाली थी। बिल्कुल ऐसे ही बहुत सी अनगिनत चीज़ें हैं जो हमें नुकसान पहुंचा रही होती हैं, लेकिन हमें वो नज़र नहीं आ रही होती। तो अल्लाह ताला हमारे वो सारे मामलात हल कर रहे होते हैं। कहते हैं अगर आप देख लें ना अल्लाह ताला किस तरह आपके मामलात हल कर रहे हैं तो आप सजदे से सर ही मत उठाएँ। इसी तरह बिल्कुल वो सब मामलात हल हो रहे होते जो हमें नज़र नहीं आते। तो अगर वो हमें नज़र आने लग जाए तो मेरे ख्याल से हमारा वो ध्यान ही हट जाए हमारे अपने गोल की तरफ से कि अच्छा यार ये चीज़ तो पहले हल हो, मसले हम पहले उनको देखें। तो दूसरी बात ये हो गई। तीसरी बात आपकी ये है कि आप कभी ना कभी म्यूज़िक सुनना और ऑल दैट स्टफ़, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हुई सुन के कि आपने छोड़ दिया है और यही दरूद पाक का फैज़ आपको मिल रहा है कि छूट गया है। ये आसान बात नहीं है म्यूज़िक छोड़ना, ट्रस्ट मी ऑन दिस। और वही बात है कोई रील्स वगैरह आ जाएँ तो आप कह रही हैं कभी फेवरेट म्यूज़िक आज दिल उसकी तरफ माइल हो जाता है, ये आम बात है।
کیونکہ جب تک ہم نے اس دنیا سے جانا نہیں ہے تب تک شیطان کا یہی رد عمل رہنا ہے، اس نے ہمیں گمراہ کرتے رہنا ہے۔ لیکن جو لوگ درود پاک پر جم جائیں گے وہ گمراہ نہیں ہوں گے، جو درود پاک میں مستقل مزاجی کنسسٹنسی دکھائیں گے وہ گمراہ نہیں ہوں گے۔ آپ بھی گمراہ نہیں ہوں گے اگر آپ اس کا ساتھ مت چھوڑیں۔ یہ آپ کا بیسیکلی ساتھ دے رہا ہے، درود پاک ہم لوگوں کا دے رہا ہوتا ہے، ہمیں اس کے ساتھ کی ضرورت ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ آپ کی لائف میں درود پاک پڑھ رہے ہیں۔ آپ ان لوگوں جیسے بالکل نہیں ہمیں ہونا جو درود پاک سے دور ہو گئے۔ تو شیطان کی تو بھرپور کوشش ہونی ہے۔ میں آپ کو یہاں پہ ایک اور بات بتاتی ہوں، ایک بہن ہے وہ درود ابراہیمی پڑھتی ہیں، اور سٹارٹنگ میں ان کے ساتھ ایسا ہونے لگ گیا تھا کہ جتنا زیادہ وہ درود ابراہیمی پڑھ رہی تھیں، اپنے 1000 کے گول کو اچیو کرنا چاہ رہی تھیں، کہتی مجھے برے خیالات آتے، کوئی نہ کوئی کام آ جاتا، اور ایک ہفتہ وہ بیچاری کہتی ہیں ایسے ہی چلتا رہا۔ لیکن کہتی میں نے مستقل مزاجی نہیں چھوڑی، میں روز صبح اٹھ کے یہی کہتی میں نے 1000 مکمل کرنا، اور ماشاء اللہ وہ 1000 سے بھی زیادہ پڑھتی ہیں، اور کہتی ہیں کہ اب میرا تو درود پاک کے بغیر گزارا ہی نہیں، جب میں نہیں پڑھتی تو میرے لیے مشکلیں ہوتی ہیں، میرے لیے ہر چیز مجھے پہاڑ لگتی ہے، لیکن جب درود ابراہیمی کہتی ہے میں کمپلیٹ کرتی ہوں، پڑھتی ہوں، تو کرم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ میں 1000 تک کیوں لوگوں کو کہتی ہوں کمپلیٹ کریں؟ اسی لیے کیونکہ وہ لوگ جو 1000 ابھی پڑھ رہے ہیں وہ اس کا فیض جانتے ہیں کہ 1000 تک پڑھنے کا کیا کیا فیض ملتا ہے زندگی میں، اور جو لوگ 1000 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، بلکہ کوئی بھی درود شریف پڑھتے ہیں، وہ مرنے سے پہلے جنت میں اپنا مقام دیکھیں گے۔ ابھی پچھلے دنوں ہمارے ایک عزیز تھے، انہوں نے ایک واقعہ سنایا اپنے بھائی کا، کہ ان کو ایسے ایک بزرگ خواب میں آئے اور انہوں نے کہا کہ تمہارا ویزا آ گیا، اور وہ الحمدللہ درود پاک بھی پڑھتے تھے، اور وہ جو درود پڑھتے تھے والصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ اس طرح کر کے پڑھتے تھے، استغفر اللہ بہت پڑھتے تھے۔ تو جب سب لوگوں کو انہوں نے خواب سنایا تو سب یہی سمجھے کہ شاید ان کا عمرے یا حج کا ویزا آ گیا، لیکن ایک ہی ہفتے کے اندر ان کی وفات ہو گئی۔ اور جب ان کی وفات ہوئی تو ان کو کچھ بھی نہیں تھا، ان کو ہی واز ٹوٹلی فائن، نہ انہیں کبھی ہارٹ اٹیک ہوا، نہ کبھی کوئی مسئلہ۔ ہاں وہ بلڈ پریشر کی دوائی ضرور کھاتے تھے، لیکن بلڈ پریشر شوگر تو آج کل ہم سب کے درمیان عام ہے۔ تو چلتے پھرتے وہ گئے، اور ان کی جو وقت نزاع تھا، یعنی جانے کا وقت تھا، انتقال کا وقت تھا، تو وہ ان کے بھتیجے بتاتے ہیں آگے سے کس طریقے سے انہوں نے ہاتھ پکڑا تھا کس کے۔ ظاہر تکلیف کی شدت تھی، لیکن یہ دیکھیں ابھی ہمیں بظاہر نظر آ رہا ہے کہ تکلیف کی شدت ہے، لیکن کوئی آہو بکا نہیں انہوں نے کی، اور وہ بس دل گھبرایا اینڈ ہی واز گون۔ دیکھیں جو لوگ درود پاک پڑھتے ہیں ان لوگوں کی آخرت بھی اچھی ہوگی۔ یہ پہلی سیڑھی جو آپ کو بتائے گی کہ کس طرح کہ آپ کی آخرت میں اکثر حال ہونے والا ہے، یہ ہے ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام کا آپ کے سامنے آنا۔ اور اگر وہ اچھی شکل میں آئیں گے اس کا مطلب آپ بخشے میں، پھر دنیا میں آپ کا جو بھی حال ہو رہا ہو، ہمیں کسی کی موت کو دیکھ کے اندازہ نہیں لگانا کہ فلاں اچھا تھا فلاں برا تھا، تو جو بھی پھر آپ کا حال ہوگا وہ آپ کو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بتائیں گے۔ وہ پہلی سیڑھی ہے جس میں آپ فرشتے کو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ کا حال کیا ہے۔ قرآن پاک کی سورت ہے سورۃ النحل کی آیت نمبر 32 یعنی 32۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کی روحیں فرشتے ایسی حالت میں قبض کرتے ہیں کہ وہ پاک صاف ہوتے ہیں، اور ان سے کہتے ہیں کہ سلامتی ہو تم پر، جو عمل تم کرتے رہے ہو اس کے صلے میں جنت میں داخل ہو جاؤ۔ تو یہ تو نیک لوگوں کا حال اللہ نے خود ہی بتا دیا کہ جب ہماری روح قبض ہوگی تو ہمیں نیک روحیں ہوں گی جن لوگوں کی، ان کے ساتھ یہ حال ہوگا۔ اور وہ لوگ اب بات کر لیتے ہیں کہ جو کہ کافر ہیں، نہ صرف وہ بلکہ یہاں وہ لوگ بھی اپنے مائنڈ میں رکھیں جنہوں نے لوگوں کے ساتھ برا کیا ہے۔ اور اگر تم دیکھتے ہو وہ عجیب منظر تھا جب وہ فرشتے ان کافروں کی روح قبض کر رہے تھے تو وہ ان کے چہروں اور پشت پر مارتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے کہ اب جلنے کے عذاب کا مزہ بھی چکھنا۔ یہ سورۃ الانفال آیت نمبر 50 ہے۔ پھر ایک اور سورت ہے سورۃ النازعات، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قسم ہے ان فرشتوں کی جو کافروں کی روح سختی سے کھینچتے ہیں اور جو مومنوں کی روح کی گرہ نرمی سے کھول دیتے ہیں۔ یہ سورۃ النازعات کی آیت نمبر 1 سے 2 ہے۔ تو ان صورتوں میں ہمیں کیا پتہ لگ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ہی بتا دیا ہے، بیان فرما دیا ہے کہ وہ پہلی سیڑھی ہے ہماری۔ اور درود پاک کے بہت سارے ایسے واقعات ہیں جہاں ہم نے دیکھا نافرمان لوگ تھے لیکن مسلمان تھے، اور وہ بہت زیادہ ان کی حالت جو تھی وہ ٹھیک اینڈ میں ہوگی کہ وہ درود پاک پڑھنے والوں میں سے تھے۔
تو پلیز ہمیں اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ فری ٹکٹ ہے درود شریف پڑھتے جائیں گناہ کرتے جائیں، ایسا بھی نہیں ہے۔ درود پاک پڑھنے والے خود ہی گناہ کی طرف سے ہٹ جاتے ہیں۔ تو یہ جو آپ میوزک چھوڑ رہی ہیں یہ بھی آپ پر اللہ کا کرم ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی اللہ تعالیٰ آپ کی ہر منزل آسان کریں گے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، اگر آپ کو وہ نہیں ملے گا جو اللہ چاہتے ہیں تو آپ کو اس سے بہترین ملے گا، اور ہم سب بہترین ہی پانا چاہتے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔